बहुत शुक्रिया इसरार मदनी साहब, वसीर साहिबा, बाकी सब दोस्त। मेरे लिए ये खुशगवार है कि आप दोस्तों उर्दू में बात हो सकती है, अंग्रेज़ी में इफ़ यू आर कम। पश्तो अच्छी नहीं है और समझ लेता हूँ और दरी भी समझ लेता हूँ, बोल नहीं सकता। तो उर्दू आई होप सर इंग्लिश और उर्दू मिक्सअप। ओके, मिक्सअप कर लेते हैं। ये बड़ी खुशी की बात है कि आप दोस्तों से बात हो रही है और आई रियली लाइक द आइडिया। तो आप सब लोग खैरियत से हैं यहाँ पे, तो ये भी अच्छी बात है। आपको बड़े चैलेंजेस हैं जो सिविल सोसाइटी को या सोचने समझने वाले दोस्तों को, पूरी एक जनरेशन ने एक मुल्क रीबिल्ड करने की कोशिश की, लेकिन उसमें शायद अब उतनी आवाज़ें सारे शहरियों की नहीं रहीं, जो कि एक चैलेंज है। और मुझे ज़ाती तौर पे 2002 ऑनवर्ड 3 साल काबुल में एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के साथ काम करने का मौका मिला। आई यूज्ड टू ट्रैवल अ लॉट। तो जो नए यंग लोगों का जज्बा था काबुल यूनिवर्सिटी में भी, सब आई रियली अप्रिशिएट, लेकिन आई होप समडे देयर विल बी फर्दर चेंजेस एज वेल। कोई सोसाइटी मोनोलिथिक नहीं होती, हर सोसाइटी में डिफरेंट आइडियाज़ एग्जिस्ट करते हैं, डिफरेंट एथनिसिटीज़ एग्जिस्ट करती हैं। इन्हें आप प्लूरलिटीज़ कहें, इन्हें आप डाइवर्सिटी कहें, दो तरीके होते हैं। एक को कहते हैं सैलेड बाउल आइडेंटिटी, कि सलाद की एक प्लेट में बहुत सारी चीज़ें मौजूद होती हैं, उनकी आप इनफरादी शनाख्त भी कर सकते हैं, और जब वो मिलते हैं तो वो एक नई शनाख्त भी, जिसे आप सैलेड कहेंगे, वो बनाते हैं। दूसरी होता है मेल्टिंग पॉट, कि पाकिस्तान में एक डिश है हलीम, पता नहीं अफ़गानिस्तान में है कि नहीं, जिसमें वो दरबारों पे शुरू हुई, या जो ये सूफियात थे उनके यहाँ, कि इसरार साहब अमीर आदमी है, वो गोश्त लाए हैं, मैं गरीब आदमी हूँ, मैं दाल लाया हूँ, वसीर साहिबा सब्जियाँ लाई हैं। तो आप बजाय हर चीज़ को अलहदा अलहदा पकाने के एक बर्तन में डालते हैं और एक नई डिश बन गई जो सब चीज़ों का कॉम्बिनेशन है। तो उसे मेल्टिंग पॉट कहते हैं, कि आपने मुख्तलिफ चीज़ें डाली, उसे पकाया, तो एक टोटली नई चीज़, पुरानी शनाख्त ख़त्म। बदकिस्मती से दुनिया में कोई मुल्क बावजूद ख्वाहिश के मेल्टिंग पॉट नहीं बन सकता। उसमें उसे ये लर्न करना है कि डाइवर्सिटीज़ आर डिवाइन। ये खालिक के लिए मुमकिन था तमाम इंसान एक रंगत, एक कामत, एक जहानत, एक महारत के होते। द वेरी फैक्ट कि हम सब मुख्तलिफ हैं, तो इसका मतलब है कि डाइवर्सिटी इज़ डिवाइन डिज़ाइन, और उसकी वजह होती है कि हर समाज को आगे बढ़ने के लिए ढेरों हुनर चाहिए होते हैं। कोई मशीन का छोटा पुर्जा होता है, कोई बड़ा पुर्जा होता है। मशीन एक छोटा सा पुर्जा ख़राब हो तो भी रुक जाती है, कोई बड़ा पुर्जा ख़राब हो तो भी रुक जाती है। डेमोक्रेसी के बारे में आपने यकीनन बहुत बातें सुनी, लेकिन ये एक ऑलवेज़ वर्क इन प्रोग्रेस है, कोई दुनिया में एक मॉडल नहीं है डेमोक्रेसी का। अब अफ़गानिस्तान पे मैं ये दावा नहीं कर सकता कि मैं महारत रखता हूँ। जो मैंने पढ़ा, अफ़गानिस्तान एथनिकली एक डाइवर्स सोसाइटी है, रिलीजियसली भी थोड़ी सी डाइवर्स सोसाइटी है। मीनिंग देयर बाय कि इस्लाम में मुख्तलिफ स्ट्रैंड्स ऑफ फ़िक़्ह हैं। बहुत दो ममालिक हैं जहाँ पे एक फ़िक़्ह के लोग 90% से ज़्यादा हैं, वो ईरान और सऊदी अरब है। वरना बाकी तमाम मुस्लिम ममालिक में आपको स्ट्रैंड्स ऑफ ओपिनियन मिलेंगे, जो किसी इस्लामिक जूरिस्प्रूडेंस के स्कूल को फॉलो करते हैं।
تو لہٰذا یہ جو چیلنج ہے اسلامائزیشن کا دنیا کے ممالک میں، اس کی ایک وجہ پلورالٹی ان فقہ یا شریعہ انٹرپریٹیشن بھی ہے۔ آئی ہوپ کہ اس پہ روشنی ڈالی گئی ہوگی۔ ہمیں بھی پاکستان میں یہ چیلنج آتا ہے، جب ہم نے زکوٰۃ کا قانون بنایا تو اس پہ ایک فقہ کی ایک انٹرپریٹیشن ہے، دوسرے کی دوسری ہے۔ ایون میرج، خمس، اسی طرح میرج پہ بھی ایک کی انٹرپریٹیشن ہے، ولی کی رضا کے بغیر نہیں ہو سکتی، ایک کی ہے کہ ولی کی عدم موجودگی میں بھی ہو سکتی ہے۔ تو یہ سارا جو مختلف سٹرینڈز ہیں، تو آپ جب اسلامک گورننس کی بات کرتے ہیں یا اسلامک ماڈل آف اسٹیٹ کی بات کرتے ہیں، تو بڑی ڈائیورسٹیز کو اکاموڈیٹ کرنا پڑے گا۔ یعنی کہ اس کی ڈرائیونگ سیٹ میں جو لوگ ہیں، انہیں بڑی پکچر دیکھ کے کہ اس سماج میں کون کون بیٹھا ہے، ان کا پرسنل لا کیا ہے، ان کی فقہ کی انٹرپریٹیشن کیا ہے، اسے ذہن میں رکھنا پڑتا ہے۔ دوسرا، آپ تسلیم کریں یا نہ کریں، بھلے یہ 42 سال کی ایک جنگی سماج کا دین ہو، یا جو 1979 سے شروع ہوا افغانستان میں آج تک کسی نہ کسی شکل میں موجود ہے، اس سے ایک ڈیوائیڈڈ سوسائٹی بن جاتی ہے، اور ڈیوائیڈڈ ورٹیکلی بھی بنتی ہے اور ہاریزونٹلی بھی بنتی ہے۔ ورٹیکلی لازمی بات ہے، آپ یا جنگ کے ساتھ ہوتے ہیں یا جنگ کے خلاف ہوتے ہیں۔ پھر آپ ہاریزونٹلی ایک ہی وطن کے رہنے والے لوگ یا اپنے ملک میں ڈسپلیس ہو جاتے ہیں، یا اپنے ملک میں سہمے ہوئے لوگ بن جاتے ہیں، یا ریفیوجیز بن جاتے ہیں، اور جن میں ذرا زیادہ ہنر ہو اور مائیگریٹ کر جائیں، اسے ہم ڈایاسپرا کہتے ہیں، کہ تارکین وطن کے ان کی اب ریفیوجیز اور ڈایاسپرا میں ڈیوائیڈ کرنا، ریفیوجیز کی حالت نسبتاً خراب ہوتی ہے کہ they are confined to certain places۔ تو افغانستان میری نظر میں، کریکٹ می اف آئی ایم رانگ، اس کے اربن سینٹرز بھی ہیں لیکن میجورٹی ٹرائبل سوسائٹی ہے۔ اور ایون جب امریکنز بھی آئے تو وار لارڈز نے، انہوں نے کوئی فتح نہیں کیا تھا، بس وار لارڈز نے اپنی لائلٹیز بدل لی۔ اس بار بھی کچھ ایسا ہی لگتا ہے کہ وار لارڈز نے اپنی لائلٹیز بدل لی، کل کو ممکن ہے، یا انہوں نے کہا ہوگا کہ اچھا آپ کو بھی وار لارڈ تسلیم کرتے ہیں، اور اس انداز سے ایک رستہ بنا۔ یہ میرا آؤٹ سائڈر ویو ہے۔ اس کے لیے ٹرائبل سوسائٹیز میں، اور خاص طور پہ اگر آپ اس کا موازنہ کریں ایک اور مسلم ملک جس میں صومالیہ ہے، وہ بھی ٹرائبل سوسائٹی ہے، وہاں سسٹم ڈیزائن آف گورننس میں بہت بڑا چیلنج آتا ہے۔ ہر ٹرائب کہتا ہے کہ ہماری آواز ہو۔ تو جو 2001 سے یہ اب تک کا ماڈل تھا پری طالبان، وہ سینٹرلائزڈ گورننس کا ماڈل تھا، جو ٹرائبلز کو اپیز کرتا ہے، انکلوڈ نہیں کرتا۔ ٹھیک ہے، پارلیمنٹ بھی تھی، سب کچھ تھا، اپر ہاؤس بھی تھا، لوور ہاؤس بھی تھا، لیکن وہ اس کی بنیادیں ہل جاتی ہیں جو ہی کوئی لائلٹیز کو شفٹ کرتا ہے۔ تو شاید ایک سوال آتا ہے کہ کیا صدارتی نظام، یونٹری اسٹیٹ، یہ افغانستان کے لیے موزوں ماڈل ہے، یا فیڈرلزم کو دیکھنا چاہیے جہاں پہ ہر کمیونٹی ایک ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشن میں، جس طرح پاکستان میں گریویانسز ہیں، بلوچ کے ہیں، پشتونز کے ہیں، پنجابیز کے ہیں، سندھیز کے ہیں، اردو سپیکنگ کے ہیں، لیکن وہ آتے ہیں پارلیمنٹ میں، ڈسکس کرتے ہیں، ڈیبیٹ کرتے ہیں، اور ایک ڈیموکریٹک راستہ اپنایا ہوا ہے کہ ان کو ہم نے سالو کیسے کرنا ہے۔ تو یہ تو ہے سسٹم ڈیزائن کے بارے میں۔ اب سیوک انگیجمنٹ پہ، ایک وار ٹارن سوسائٹی میں سیوک انگیجمنٹ کیا ہو سکتی ہے؟ میرا خیال ہے ہم وقت زندگی کی دعا ہو سکتی ہے، یا مثلاً جہاں پہ اسکول جانا بھی ایک چیلنج ہو،
हॉस्पिटल में सर्विसेज प्रोवाइड करना भी एक चैलेंज हो, जहाँ पे इदारों का मुस्तकबिल भी डामाडोल हो, और सबसे बढ़ के आइन भी ना हो। अब मेरे लास्ट टाइम इसरार साहब ने यहाँ एक सेमिनार किया, तो मैंने उसमें भी बताया कि जदीद रियासत को चलाने के लिए जो आइन है वो एक सॉफ्टवेयर होता है। हमारी जो ये पॉलिटिकल इस्लाम की या रेडिकल इस्लाम की तहरीकें हैं, वो अक्सर दावा करती हैं कि कुरान मजीद की मौजूदगी में हमें जदीद दस्तूर की ज़रूरत नहीं है। मैं उन्हें सिर्फ़ एक बात कहता हूँ कि आप पहली गल्फ़ वॉर के बाद सऊदी अरब ने क्यों बनाया अपना दस्तूर इमीडिएटली? वो भी वहाँ भी यही कहा जाता था कि कुरान और सुन्ना की मौजूदगी में हमें दुनियावी दस्तूर की ज़रूरत नहीं है। तो उसकी वजह ये बनी कि सद्दाम हुसैन ने जब इराक उस पर कब्ज़ा किया, कुवैत पे, कहा कि ये मेरी ज़मीन है। फिर उसने कहा दमाम भी मेरा है। अभी वो ये सोच ही रहा था तो सऊदी अरब को अपना दस्तूर बनाना पड़ा दुनियावी, क्योंकि दस्तूर में मुल्क का जोग्राफिया लिखा हुआ होता है कि इस मुल्क का जोग्राफिया क्या होगा। तो 1991 में सऊदी अरब ने दुनियावी दस्तूर भी बनाया। अब उस दस्तूर की बुनियादें क्या हो सकती हैं? ऑफ कोर्स ये सिर्फ आलम इस्लाम तक महदूद नहीं है। इवन जो आपका भी पिछला कॉन्स्टिट्यूशन था अफ़गानिस्तान का, उसमें इस्लाम स्टेट रिलीजन था। दुनिया में कोई 54 ममालिक हैं जिनका स्टेट रिलीजन है, वो सारे मुस्लिम ममालिक नहीं हैं। बरतानिया में आप बादशाह या मलका नहीं बन सकते अगर आपकी चर्च ऑफ इंग्लैंड से एलिजियंस ना हो। आप अर्जेंटीना में सदर नहीं बन सकते अगर आप कैथोलिक मसीही ना हो। जिन ममालिक की तरक्की का हम बहुत हवाला देते हैं, जिसको स्कैंडिनेविया कहते हैं, वहाँ भी प्रोटेस्टेंट चर्च को स्टेट चर्च कहा जाता है। तो क्या वजह है? हिंदू मत की एक रियासत थी, नेपाल ख़त्म हो गई, बुद्ध मत की एक आध कोई है, वरना ज़्यादातर क्रिश्चियन और मुस्लिम रियासतें हैं। जूडाइज़म की एक रियासत है इसराइल, जहाँ पे स्टेट रिलीजन मौजूद है। तो क्या वजह है? स्टेट रिलीजन होता है और रिलीजन की इंटरप्रिटेशंस भी मुख्तलिफ होती हैं, तो सोसाइटी में वो इंतशार नहीं फैलता, बल्कि वो सोसाइटी आगे तरक्की करती है। तो उसकी वजह ये है कि भाई जो मेजॉरिटी है उसका फेथ तो आएगा, उनको आज़ादी होनी चाहिए, बट नॉट एट द कॉस्ट ऑफ माइनॉरिटी। उनको अफर्मेटिव एक्शन से आप देते हो स्पेस, लेकिन इक्वालिटी ऑफ सिटीजनशिप होती है। ये मेरा चॉइस नहीं था कि मैं किस मुल्क में पैदा हूँ, ये खालिक का फैसला है। या तो मल्टीपल मैं किस अकीदे में पैदा हुआ हूँ, किस एथनिसिटी में पैदा हुआ हूँ, ये मेरा चॉइस नहीं है कि आपको इजाज़त दी जाती है कहाँ पैदा हूँ। तो ये चीज़ सज़ा नहीं बननी चाहिए। इसलिए जो एक जदीद तसव्वुर आया, मैं तो बल्कि अक्सर एक सवाल करता हूँ कि बाज़ दोस्तों से, आपसे पता नहीं मैं कर सकता हूँ या नहीं, मैं कहता हूँ कि जो जिस अकीदे का आप इजहार कर रहे हैं या जिस सेक्ट को आप हतमी समझ रहे हैं, ये आपका एडॉप्टेड है या बाय बर्थ है? ट्रस्ट मी, 99.9% का बाय बर्थ होता है। हम इसको थिंकिंग रैशनैलिटी के जाविये से लाते ही नहीं है कि भाई ये हमने पढ़ा समझा। अच्छा, फिर आलम इस्लाम का एक और भी चैलेंज है। मैं सिविक एजुकेशन के लिए जो इंग्रेडिएंट्स हैं उनको भी साथ साथ डिस्कस करता जा रहा हूँ। क्रिश्चियनिटी में, इवन अगर आप जर्मनी में रहते हैं ना, तो आपको अपने सेक्ट का, वहाँ क्रिश्चियनिटी में भी सेक्ट हैं, प्रोटेस्टेंट्स हैं, कैथोलिक्स हैं और एंजेलिकन हैं, आपको रजिस्टर कराना पड़ता है। आपके डोमिसाइल पे लिखा होता है कि आप किस सेक्ट के हैं। इधर हमारे यहाँ आलम इस्लाम में ऐसी कोई कदगन नहीं है, कम से कम पाकिस्तान में तो नहीं है। आज अगर मैं अहले तशरीह हूँ
کل کو میں اہل سنت بن جاؤں، کل کو میں دیوبند یا اہل حدیث کی طرف چلا جاؤں، تو میرے پہ کوئی قدغن نہیں ہے، کہیں مجھے رجسٹر نہیں کروانا۔ افغانستان میں بھی میرا خیال ہے ایسی صورتحال ہوگی۔ تو ایسی صورتحال کی ایک خرابی ہوتی ہے، ہر ایک دعویٰ کرتا ہے کہ میں اکثریت میں ہوں، اور اس اکثریت کو ثابت کرنے کے لیے یا تو آپ جس طرح مردم شماری یا خانم شماری ہوتی ہے کہ انسانوں کا آدم شماری، جو بھی آپ جینڈر نیوٹرل ٹرم یوز کرنا چاہیں، اس میں پاپولیشن کو گنا جاتا ہے، تو ایک مطالبہ یہ بھی آتا ہے کہ آپ لکھ دیں، پتہ چل جائے گا، تاکہ جو اسلام آپ نے نافذ کرنا ہے وہ میجورٹی کا اسلام ہوگا، جیسے سعودی عرب میں ہے اور جیسے ایران میں ہے۔ تو لیکن ہمارے ہاں ایسا نہیں ہو پایا، تو یہ بھی ایک چیلنج ہے جو کہ آپ اب دیکھ رہے ہیں کہ جب ایسا شمار نہیں ہوتا تو افغانستان کے آئین میں تو لکھا ہے اسلام اسٹیٹ ریلیجن ہوگا، شاید جو ماضی کے حکمران تھے ان کا دعویٰ بھی تھا کہ ہم مسلمان ہیں، لیکن ایک شخص اور کھڑا ہو کے کلیم کرتا ہے نہیں میں آپ سے بہتر مسلمان ہوں۔ اور جو یہ اب داعش کا اظہار ہے بعض علاقوں میں، وہ ان کا تو یہ بھی دعویٰ ہے نا کہ طالبان بھی اپنے اس اصل اسلام سے ہٹ گئے ہیں۔ تو یہ اس ڈیبیٹ کو کیسے سیٹل کیا جائے، یہ بہت بڑا چیلنج ہے۔ یہ پاکستان میں بھی چیلنج ہے، یہ افغانستان میں بھی چیلنج ہے، یہ اور ممالک میں بھی چیلنج ہے۔ اب افغانستان میں یا سیوک انگیجمنٹ کے 3-4 ماڈل ہوتے ہیں۔ ایک ہوتا ہے آواز، کہ آپ بات کر سکیں، وائس، وہ آپ کو تعلیم سکھاتی ہے، وہ آپ کو آپ کا سماجی تجربہ سکھاتا ہے، وہ آپ کو لیفٹ سوشیولوجی سکھاتی ہے، اور قرآنک یا اسلامک تعلیمات تو یہ ہے کہ اختلاف رائے میری امت میں رحمت کی دلیل ہے۔ تو اس کا مطلب ہے اختلاف ہوگا، میٹر کیا کرتا ہے کہ ہم اس ڈسکورس کو کنڈکٹ کیسے کرتے ہیں، وہ مکالمہ ہوگا کیسے۔ یہ نہیں ہوگا کہ اگر آپ نے کوئی بات کی ہے جو بادشاہ، یہ تو بادشاہ سلامت کیا کرتے تھے، جن کو کوئی بات پسند نہیں آتی تھی تو سر قلم کر دیتے تھے یا زندہ میں ڈال دیتے تھے۔ تو وائس کے ماڈرن میکنزمز کیا آ گیا، میڈیا آ گیا، سوشل میڈیا آ گیا، تو کتنی آزادی ہے اظہار کے ان چینلز کی، وہ بہت میٹر کرتی ہے۔ دوسرا، جو تھیولوجی پہ زیادہ یقین رکھتے ہیں وہ بیت پہ یقین رکھتے ہیں، جبکہ ڈیموکریسی بیلٹ پہ یقین رکھتی ہے۔ تو رائٹ ٹو ووٹ ہوتا ہے، اور وہ عام طور پہ ہر سماج میں اس کے اڈلٹس کو دیا جاتا ہے۔ کسی ملک میں 18 سال کی عمر میں، کسی ملک میں 21 سال کی عمر میں۔ دنیا کے کچھ ممالک میں یہ بحث بھی ہے کہ جناب اسے بچوں کو بھی دینا چاہیے، کیونکہ جو گورننس ہے وہ اچھی ہے بری ہے اس کا ان پہ بھی اثر ہوتا ہے، لیکن ایسا ابھی دنیا کے کسی ملک میں ہوا نہیں ہے۔ میں آپ کا جب پچھلی بار 2019 میں افغانستان میں الیکشن ہوئے تھے تو اس وقت کوئی 35 ملین کی آبادی میں سے 9.6 ملین لوگ ووٹر تھے۔ اب کیا ووٹ کا حق ملے گا، وائس کا حق ملے گا؟ اور پھر جو سیوک انگیجمنٹ ہے، یہ مارچنگ آرڈرز نہیں ہوتے حکمرانوں کے، یہ شہریوں کا والنٹری ایکشن ہوتا ہے کہ وہ خود سوچتے ہیں کہ کیا ہمارے محلے میں صاف پانی ہے، کیا ہمارے بچوں کو تعلیم مل رہی ہے، کیا تعلیم یافتہ یا ہنرمند نوجوانوں کو، لڑکیوں کو، لڑکوں کو معیشت میں شمولیت کے موقع مل رہے ہیں۔ تو وہ سیوک انگیجمنٹ ایک والنٹری ماڈل ہوتا ہے۔ اب اگر وائس بھی نہ ہو، ووٹ کے بارے میں بھی، بلکہ ابھی تو میں نے ایک خبر پڑھی تھی کہ طالبان 1964 کے آئین کو
بحال کرنا چاہتے ہیں، مجھے نہیں معلوم، ابھی تک انہوں نے نہیں کیا. تو ایک سافٹ ویئر کے بغیر آپ وہ ابھی وہ نہیں ہوئے. تو گویا سافٹ ویئر کے بغیر ملک چلایا جا رہا ہے. تو اب مجھے بتائیں، میں تو آؤٹ سائڈر ہوں، میں آپ کو کس انداز میں کس انگیجمنٹ، کیونکہ سیوک انگیجمنٹ فلو کرتی ہے آپ کے سوشل کانٹریکٹ سے. اور اس کی میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں. تھامس جیفرسن امریکہ کے، جب وہ امریکہ کا دستور لکھ رہے تھے تو یا بل آف رائٹس لکھ رہے تھے، تو انہوں نے لکھا وی دی سبجیکٹس. ابھی سیاہی ختم نہیں ہوئی تھی، خشک نہیں ہوئی تھی، انہوں نے سبجیکٹ کاٹ دیا، لکھا وی دی سٹیزنز. آپ میں سے کوئی بتا سکتا ہے کہ ایک حرف کاٹ کے دوسرا حرف لکھنے سے امریکہ کے سماج پہ کیا اثر پڑا؟ ہاں آپ سر تو ایک تو یہ فرق ہے سٹیزن اور سبجیکٹ میں کہ سبجیکٹس کے پاس رائٹ ٹو ووٹ نہیں ہوتا اور سٹیزن کے پاس ہوتا. سبجیکٹس کو بھی بعض ملک، ہم جب ہمارے ملک میں یہ خطہ ابھی غلام تھا تو رائٹ ٹو ووٹ لمیٹڈ فرینچائز میں تھا، کوئی جائیداد تعلیم کے زاویے سے. فرق یہ ہوتا ہے کہ امریکہ کالونی تھا، آسٹریلیا کالونی تھا، کینیڈا کالونی تھا، ہندوستان کالونی تھا. جب امریکہ نے یہ کاٹ دیا تو آج برطانیہ کی ملکہ ان کی ملکہ نہیں ہے. آسٹریلیا اور کینیڈا نے نہیں کاٹا، وہ آج بھی لائل سبجیکٹس آف کوئین ہے، ان کی یہی کوئین ہے. ایک فرق دستور کے اندر لکھے ہوئے الفاظ، باقی آپ نے بھی جو باتیں فرمائی ہیں وہ پارشلی درست ہیں، لیکن فرق ویزیبل انداز میں یہ پڑا کہ آج بھی آسٹریلیا کی ملکہ ہے وہی ملکہ برطانیہ. ہم بھی اس خطے میں جس وقت ہم نے اپنا آئین بنا لیا تو ہم ریپبلک بن گئے. اور ریپبلک کس طرح بنے؟ علامہ اقبال میرا خیال ہے افغانستان، ایران، ان ممالک میں بھی پاپولر ہے. میں جمال الدین افغانی کے گریو پہ بھی گیا تھا تو ان کا بڑا ایک انفلوئنس تھا تو تھنکنگ کا بھی. وہ کہتے تھے جب خلافت عثمانیہ ٹوٹی تو ان کے کچھ خطبات ہیں جسے ہم ریکنسٹرکشن آف ریلیجس تھاٹ ان اسلام کے نام سے کتاب چھپی ہوئی ہے. اس میں ایک خطبہ ہے پرنسپل آف موومنٹ ان دی اسٹرکچر آف اسلام. اس میں وہ فرماتے ہیں کہ the kind of changes that are occurring in the Muslim world, I can predict that the Republican model will prevail in majority of the Muslims world. And I can foresee parliaments may become a place for ijtihad. اب بعض اوقات تو بعض فقہوں میں اجتہاد کا کھڑکی ذرا زیادہ کھلی ہے، بعض میں کچھ کم کھلی ہے، اور بعض میں اختلافات بھی آ جاتے ہیں. Am I right about it? تو انہوں نے تو کہا کہ یہ منتخب نمائندوں کا ایوان اجتہاد بھی کرنے کا مجاز ہوگا. somehow ہم ویسا پاکستان میں بھی نہیں کر سکے، دنیا کے اور ممالک میں بھی نہیں ہوا. اب آپ کی آبادی میں سے دکھ کی بات ہے کہ خاصے ایران میں ریفیوجیز ہیں، کچھ پاکستان میں رجسٹرڈ ہیں، کچھ ان رجسٹرڈ ہیں، ڈائسپورا بھی ہے. تو لیکن ایک اچھی بات ہے پاکستان اور افغانستان کی کامنالٹی، کرکٹ، کلچرل ڈائیورسٹی، یہ قوم کو یونائٹ کرتی ہے. اور جو تیسرا ایلیمنٹ ہے وہ کانسٹیٹیوشن. ہمارا جو دستور ہے وہ 1973 سے، یہ 3 C's ہیں آف کوہیشن. کرکٹ کرتی ہے نا، آپ جب ٹیم کھیلتی ہے خوش ہوتے ہیں نا،
हम भी बहुत होते हैं, irrespective of एथनिसिटी, ये वो सारा कुछ, फेथ, कल्चरल डाइवर्सिटी भी। कल्चरल डाइवर्सिटी ऐसी चीज़ है, मैं अगर मान लूँ मेरा कोई कीमत नहीं लगती। क्या जब खुदा ने बनाई है डाइवर्सिटी, आपका लिबास मुख्तलिफ हो सकता है, आपकी मौसीकी मुख्तलिफ हो सकती है, आपके खाने का अंदाज़ मुख्तलिफ हो सकता है, आपकी इबादत का तरीका मुख्तलिफ हो सकता है। अगर मैं उसका एहतराम कर लूँ, मेरा 1 टका भी खर्च नहीं होता। लेकिन मैं अगर उसका एहतराम ना करूं तो उसकी बड़ी कीमत है। उसकी कीमत ये है कि समाज में नफ़रतें आती हैं, समाज में वायलेंस आती है, समाज में अदरनेस आती है कि आप लोगों को मार्जिनलाइज करते हो। तो क्रिकेट मुझे खुशी हुई तालिबान ने क्रिकेट टीम को मौका दिया, अगरचे वो ये मैंने सुना कि बेचारों को पैसे खुद रेज करने पड़े थे। हाँ हाँ, सिर्फ अलाउ किया, स्पॉन्सर नहीं किया। तो लेकिन आप ये देखें ना, ये थोड़ी सी तो बेहतरी है। पिछली दफ़ा, हाँ, पिछली दफ़ा तो वो कुछ लोग निकर पहन के फुटबॉल खेल रहे थे। अब तालिबान ने भी कुछ सीखा है। टू बी ऑनेस्ट, मुझे सिर्फ ये एतराज़ है, मैं जमहूरियत पे यकीन रखने की बदौलत में किसी को ये हक नहीं दे सकता कि आप बंदूक उठाएं और चले आएं शहर में। ये हक ना मैं पाकिस्तान में, ना ईरान में, ना इराक में, ना कहीं भी ये देने के लिए तैयार नहीं हूँ। हाँ, आप अपनी दलील सामने रखें, लोगों से पूछा जाएगा, अगर आपको वोट मिलता है आपको ये हक मिलना चाहिए। अब आप सोचेंगे कि फिर ये रेडिकल इस्लाम ने बंदूक क्यों उठाई। ऑफ कोर्स कोल्ड वॉर की जो एग्जिजेंसीज हैं वो आप मुझसे बेहतर जानते हैं। ये कोई सोसाइटी का अपना फिनोमेना नहीं था, ये बहुत सारी चीज़ों ने मिल के उस फिनोमेना को पैदा किया। और वैसे मैं उस ज़माने में यहाँ जर्नलिस्ट होता था, मैं बहुत सारी चीज़ों को जानता हूँ। लेकिन तालिबान की भी लर्निंग कर्व बनी है। जब पिछली बार वो आए थे तो वो सिर्फ मोटरसाइकिलों पे सवार होके खंडरों पे हुक्मरानी करने आए थे। इस बार अफ़गान इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है, एक नई जनरेशन मौजूद है। और टू बी ऑनेस्ट, मुझे नहीं समझ आ रहा कि उन्हें सिस्टम बनाने में जल्दी करनी चाहिए। ये तो डिफेक्टो रियलिटी है ना कि आज कंट्रोल उस रियासत का उनके पास है। ये नहीं मुमकिन कि इतनी बड़ी रियासत जिसकी 35 मिलियन के करीब आबादी हो, उसको दुनिया इतना अरसे तक रिकग्नाइज ना करे। वरना, और डिफेक्टो हुकूमत भी नहीं बनाई किसी ने जो माजी के हुक्मरान थे। तो गवर्नेंस के बगैर, सॉफ्टवेयर के बगैर मुल्क इतनी देर नहीं चलाया जा सकता। दुनिया का आपको कोई मुल्क और नहीं मिलेगा जहाँ पे जिसको तस्लीम ना किया गया हो, जिसका दस्तूर ना हो। तो सिविक एंगेजमेंट के बहुत बड़े चैलेंजेस हैं। लेकिन मैं आपके सामने 2-3, मैं कोई 10 एक इस्लामी मुल्कों में विज़िट किया, वैसे तो बहुत किए। मसलन इंडोनेशिया में मुसलमानों की सबसे बड़ी आबादी है। समहाउ वहाँ पे डेमोक्रेसी है, इलेक्शन होता है। दूसरी बड़ी आबादी इंडिया में है, वहाँ पे वोट का हक है, उम्मीदवार हैं। कांग्रेस के भी इस दफ़ा बीजेपी ने किसी मुसलमान को सीट नहीं दी, लेकिन उनका एक सोसाइटी में अपनी से है। तीसरी बड़ी आबादी मुसलमानों की पाकिस्तान में बसती है। चौथी बड़ी आबादी बांग्लादेश में बसती है। और मैंने ये सारे मुल्क देखे हैं। इसके अलावा मैं जिन ममालिक में देखा, अफ़गानिस्तान, बहरीन, मराकश, कतर, उर्दन, सेनेगाल, इन तमाम, मसलन बहरीन में अगरचे बादशाहत है, इसको कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की। अब आलम इस्लाम को एक चीज़ समझना पड़ेगी, बरतानिया भी कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है, बादशाह भी है, मुंतखब लोग भी हैं। जापान भी कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है, बादशाह भी है और मुंतखब लोग भी हैं। जब बोन में आपका पिछला आइन बनने के मुशावरत हो रही थी तो वहाँ एक दलील ये भी आई थी कि ट्राइबल सोसाइटी को
यूनिफाई करने वाली एक फादरली फिगर होनी चाहिए, जिसे आप बादशाह कहें या आप तालिबान अमीरुल मोमिनीन कहते हैं। तो अगर आपने बादशाहत कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की नहीं बनाई तो एक और इजहार आया। तो अभी बहरीन की स्पीकर आई हुई थी, यही हमारी मेज़बान थी, तो वहाँ पे हक हासिल है आपको कानून साजी करने का। रफ्ता रफ्ता इर्तका होता है सोसाइटीज़ का। मेरा दावा है कि आलम इस्लाम की या मुसलमानों की गालिब अक्सरियत दुनिया में अच्छी बुरी जमहूरियत में रहती है। तो फिर ये अलमिया कहाँ से आया कि अलमिया आया जदीद तारीख में, कदीम में नहीं जाते। अल्जीरिया में इलेक्शंस हुए, रिचुअल ऑफ डेमोक्रेसी से इस्लामिक फ्रंट जीता, वेस्ट ने उनकी गवर्नमेंट को तस्लीम नहीं किया। तहरीर स्क्वायर में हमने खुद देखा, आप में से लोगों ने, जो जिसे हम अरब बहार कहते हैं, नौजवानों ने रिबेल किया क्योंकि सियासी जमातों का कल्चर कमज़ोर था। और मेरा ख्याल है अफ़गानिस्तान का भी अलमिया ये है कि वहाँ सियासी जमातों का कल्चर कमज़ोर है। जमहूरियत का एक वहीकल होती है सियासी जमात जो मुनज़्ज़म करती है शहरियों को मुख्तलिफ़ ख़यालात पे, मुख्तलिफ़ नज़रियात पे, मुख्तलिफ़ पर्सपेक्टिव्स पे। तो इजिप्ट में जब वो बास पार्टी के बाद कोई अच्छी डेमोक्रेटिक पार्टी नहीं बन सकी, तो इस वजह से मुस्लिम ब्रदरहुड और उनका अरूज हुआ और मुर्सी की गवर्नमेंट को बाद में टॉपल कर दिया गया, बल्कि उन्हें ज़िंदगी से भी हक खोना पड़ा। मुझे खुशी की बात है कि पहली बार, एक जो पिछले सेशन में आपका सवाल था, पहली बार पाकिस्तान ने मुर्सी का तख्ता उल्टे जाने पे बयान दिया कि जमहूरी हुकूमत को चलना चाहिए। अब ये लेकिन वो जिन्होंने बयान दिया उनकी अपनी हुकूमत भी चली गई यहाँ पे। तो कहने का मकसद ये है कि मुस्लिम डेमोक्रेसीज में सॉलिडेरिटीज़ होनी चाहिए, वो एक दूसरे के लिए आवाज़ उठाएं। यही कैफियत हमने पैलेस्टाइन में देखी जब हमास जीती। अब अगर आप एक डेमोक्रेटिक रिचुअल में आ रहे हैं और एक पॉलिटिकल पार्टी वोट लेके आई है, तो उसे भी, हमास को भी वेस्ट ने नहीं चलने दिया, बल्कि इमदाद तक बंद की। लेबनान में हिजबुल्लाह का, खैर लेबनान का पॉलिटिकल सिस्टम तो डिज़ाइन इस तरह है कि सदर फलां अकीदे से होगा वहाँ, क्योंकि क्रिश्चियंस मुस्लिम आबादी इस अंदाज से मुनक़सिम है, तो वहाँ भी सियासत में हलचल आती है। तो इन ग्रीवियांसेस ने आलम इस्लाम के कई नौजवानों को इस बात पे सोचने पे मजबूर किया, और पाकिस्तान में भी ऐसी तहरीकें मौजूद हैं, वो हिज़्ब तहरीर की सूरत में हो, मसलन जो थियोलॉजिकली डेमोक्रेसी को रिजेक्ट करते हैं, वो खिलाफत को तरजीह देते हैं और अहले तशरीह में इमामत को ज़्यादा तरजीह देते हैं। तो मॉडर्न डेमोक्रेसी की तरफ जाते हुए ममालिक के ऊपर जब वेस्टर्न इन्फ्लुएंसेस की वजह से उस्ताद आई, तो इससे कुछ लोगों का अकीदा हिला जुला। दूसरा, दो ममालिक, तीन ममालिक बल्कि माजी करीब में तकसीम हुए। इंडोनेशिया से ईस्ट तैमूर निकला, सूडान से साउथ सूडान निकला, बोस्निया हर्ज़ेगोविना जो कि यूरोप में एक मुस्लिम फेथ का मुल्क था, उससे कई ममालिक, सर्बिया भी, और वो तो खैर यूगोस्लाविया से निकले, लेकिन आज भी वहाँ तकसीम की बात चल रही है। तो यहाँ पे एक रेडिकल सोच रखने वाले नौजवानों की एंगेजमेंट ये हुई कि जहाँ पे क्राइसिस कश्मीर हो, पैलेस्टाइन हो, वहाँ पे वर्ल्ड कम्युनिटी उस अंदाज में मसला नहीं सुलझाती बनिस्बत उसके जहाँ पे दीगर अकायद के रहने वालों के मसाइल और चैलेंजेस हों। जिसे आप हिपोक्रेसी कहें, डबल स्टैंडर्ड्स कहें, लेकिन इस दलील में वज़न था जिसने नौजवानों को मुतासिर किया।
پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ڈنڈے کے زور پہ تو جمہوریت یا انگیجمنٹ نہیں پھیلائی جا سکتی، بھلے آپ اسے جو کہیں، کرپشن کہیں، کیا کہیں، اگر خود رو پودا ہو، اسی سرزمین سے اگا ہوا پودا ہو، تو اس کے کچھ نہ کچھ حامی، کبھی وہ کم ہوں گے، کبھی زیادہ ہوں گے، موجود ہوں گے۔ لیکن یہ چیلنج ہمیں عراق میں بھی نظر آیا، افغانستان میں بھی نظر آیا، لیبیا میں بھی نظر آیا، یمن میں بھی نظر آیا، اور بھی کئی جگہوں پہ نظر آیا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں یہ سمجھنا چاہیے گلوبل لیول پہ بھی اور لوکل لیول پہ بھی کہ ہر ملک کے اپنے حقائق ہوتے ہیں، ہر ملک کے لوگوں کا اپنا مزاج ہوتا ہے، لہٰذا جو نظام کس مقصد کے لیے، آرگنائزنگ پرنسپل ہے نا کہ ہم ریاست کو منظم کیسے کریں گے، اس کے لیے آپ کے پاس 2-3 چوائسیز ہوتے ہیں، یا آپ یونٹری فارم میں کریں گے، یا فیڈرل فارم میں کریں گے، یا کنفیڈرل فارم میں کریں گے۔ پھر اس کے اندر آپ نے سسٹم کا سافٹ ویئر کیا لگانا ہے، صدارتی بنائیں گے، کانسٹیٹیوشنل منارکی بنائیں گے، پارلیمانی بنائیں گے، یہ آپ کا آئین طے کرتا ہے، آپ کے عوام طے کرتے ہیں، آپ کے لوگ طے کرتے ہیں۔ تو اس وقت جو مجھے چیلنج لگتا ہے کہ 21 اور افغانستان میں تو نیشنل کمیشن فار ہیومن رائٹس بھی بنا تھا اور بہت سارے ادارے بنے تھے، میرا خیال ہے اس وقت ان میں سے کوئی بھی کام نہیں کر رہا، تو ٹوٹلی ایک نیا سیٹ آف انسٹیٹیوشنز بنے گا۔ وہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر والا، زیادہ پچھلی دفعہ تو یہ تھا، اب بھی بنا دیا وائس اینڈ ورچوز منسٹری۔ تو میں اس چیز کو تو میں نے ایک بنانے کی کوشش کی، لیکن جو سوسائٹی اور سماج بنتا ہے وہ صرف طرز حکمرانی سے نہیں بنتا، دنیا کے کسی ملک میں وہ نظام تعلیم سے بنتا ہے۔ اگر تعلیم کی ایکسیس آپ ڈسکریمنیشن شروع کر دیں، مثلا یہ طے کرنا بھی مہمہ بن جائے کہ بچیوں کو پڑھنا ہے نہیں پڑھنا، اکٹھے پڑھنا ہے علیحدہ پڑھنا ہے، لیکن یہ تو انسانیت طے کر چکی کہ تعلیم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں، علم حاصل کرو خواہ چین تک جانا پڑے، قیدیوں کو بھی اس میں رعایت ملتی تھی، دنیاوی علوم ہی قیدی پڑھاتے ہوں گے نا، کفار کے قیدی، کوئی وہ اسلامی تعلیمات تو نہیں پڑھاتے ہوں گے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ تعلیم کی اہمیت، اقرا سے شروع ہونے والا دین، اگر وہاں پہ یہ چیلنج ہو کہ پڑھنا کیسے ہے، تو بھائی آپ جلدی سے وہ نظام بنائیں جس کے مطابق، لیکن جس چیز کو رکنا نہیں چاہیے ایک لمحے کے لیے وہ پڑھنے کا عمل ہے۔ اختلاف تو اس پہ ہے نا، اکٹھے پڑھیں گے یا مختلف پڑھیں گے، تو جنگی بنیادوں پہ جہاں آپ باقی کام کر سکتے ہیں آپ کو وہ سہولت مہیا کرنی ہے۔ دوسرا، سماج بنتا ہے معیشت سے۔ دنیا کا جو انگریز کا بھی تصور ہے پبلک سفیئر کا، سیوک انگیجمنٹ کا، وہ ہے جب تاجر جایا کرتے تھے، وہ مختلف علاقوں سے کچھ تجربات، کوئی اچھی مثالیں، کچھ اچھے کھانے، کچھ اچھے مثالیں، کچھ اچھی روایات لایا کرتے تھے۔ اور کابلی والا تو بر صغیر کی تاریخ میں آپ نے سنا ہوگا کہ کتنا انٹرپرائزنگ وہاں سے چلتے تھے۔ مجھے اپنے بچپن کا گاؤں یاد ہے کہ ٹھیک ہے بارڈر کے بعد پشاور سے آن ورڈ چلتے ہوں گے یا آپ کے سابقہ قبائلی علاقوں سے چلتے ہوں گے، تو وہ آ کے اتنے انٹرپرینیور ہوتے تھے گاؤں میں، کپڑا دے جاتے تھے کریڈٹ پہ، ابھی بینکوں نے کریڈٹ کارڈ ہی نہیں شروع کیے ہوئے تھے، تو اگلے سال جب آتے تھے وہ لازمی بات ہے آپ کے مہمان بھی ہوتے تھے، رہائش کا مسئلہ بھی حل ہو گیا، پچھلے پیسے لیتے تھے اور اگلے سال کا سائیکل بنا کے جاتے تھے مزید کپڑا دے کے۔ انٹرپرائزنگ تھے، تجارت ہوتی تھی، تو بعض لوگ کہتے ہیں کہ یوسف خان بالی ووڈ میں جا کے دلیپ کمار بن جاتا ہے، لیکن اگر تجارت نہیں ہوگی تو پھر کچھ اور بن جاتا ہے۔ تو اکانومی آف کیوس کی زد میں رہا ہے افغانستان 1979 سے۔ اس اکانومی آف کیاس میں
इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं हो सकती। ये पाकिस्तान भी जब दहशत के मसाइल का शिकार रहा, अमन, नबी पाक ने कहा था ना कि सबसे पहले मेरे हाजा बालदिल हमें, कि मेरे शहर को अमन का गहवारा बना और इसके लोगों पे अपनी नेमतों की फरावानी कर। तो अमन प्री कंडीशन है, अमन की अपनी मुईशत है, जंग की अपनी मुईशत है। आज तक मैंने इवन, अब आप देख लें अमेरिका में जो थोड़ा सा डेमोक्रेसी का, इस दफ़ा वर्ल्ड रिपोर्ट में अमेरिका में भी जमहूरियत ज़वाल का शिकार है, क्योंकि उसने गुज़श्ता 2 दहाइयाँ इराक, लिबिया, शाम, अफ़गानिस्तान जंगों में ज़्यादा वक्त गुजारा है, और चीन इस अरसे में मईशत पुरअमन अंदाज में। तो ये भी आपका चॉइस है। मैं कहता हूँ कि जब सिविक इंगेजमेंट होती है उसके 2 पर हैं, जमहूरियत के भी 2 पर हैं। एक है शहरी और सियासी आज़ादियों का पर, जिसका इजहार हम ज़्यादा करते हैं, और दूसरा है मुआशी आज़ादियों का पर। अगर एक पर टूटा हुआ हो तो परवाज़ गैर मुतवाज़न हो जाती है। समाज को अगर हमने आगे ले जाना है तो ये अफ़गानिस्तान के लिए भी, ये पाकिस्तान के लिए भी अहम है कि हम अमन की मुईशत को परवान चढ़ाएं। उसमें लोगों को आगे बढ़ने का ज़्यादा मौका मिलेगा। और आलम इस्लाम में एक डिबेट होनी चाहिए, हु स्पीक्स ऑन बिहाफ ऑफ इस्लाम। अब जब कहते हैं कि थियोक्रेसी नहीं है इस्लाम में, वो क्रिश्चियनिटी का यही मसला हुआ ना कि पोप की बात सबसे ऊपर नाफिज होती थी, बल्कि टैक्स भी होता था। तो ये प्रोटेस्टेंट फेथ बेसिकली उस जर्मनी के एक हुक्मरान को सूझा, ये जो पैसे हम रोम भेजते हैं उसकी बजाय अपने मुल्क में ही एक पोप खड़ा कर लेते हैं, यहीं रह जाएंगे। एक स्टैंड ऑफ ओपिनियन ये भी है कि ये भी मुईशत से वाबस्ता था। तो हमें अमन की मुईशत की तरफ जाना होगा। अब कुछ लोग हैं जो फिक्री एतबार से जमहूरियत और शहरियों के हकूक़, मैं इसे कहता हूँ, हम थियोलॉजिकली रेजिस्ट करते हैं, कुछ टेररिस्टिकली रेजिस्ट करते हैं। जो हमारा सन 2008 का इलेक्शन था पाकिस्तान में, उसमें तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने लिस्ट दी थी कि फ़लाँ फ़लाँ सियासी जमात को जलसा करने का हक नहीं है, और उसका क्या नतीजा हुआ? एक की कायद बम धमाके में चली गई, कई और सियासतदान बम धमाकों में चले गए। तो सोसाइटी को के मैकेनिज़म्स ऐसे होने चाहिए कि आप न टेररिस्टिकली रोक सकें, थियोलॉजिकल डाइवर्सिटी होगी। आप जो कौम ने तरीक़ाकार तय किया, अब मुझे नहीं मालूम, मुझे नहीं लगता कि तालिबान राइट टू वोट देंगे। वो हद होगा तो किसी और मॉडल की तरफ जाएंगे कि हर इलाके की छोटी छोटी शूरा हो जो नुमाइंदे भेज के ऊपर पार्लियामेंट में बिठाए। हर शहरी को अब 21वीं सदी में उससे महरूम करना, जबकि आलम इस्लाम की गालिब अक्सरियत के पास हो। सऊदी अरब में ये हक मिल रहा है। मैं सऊदी शूरा काउंसिल के अरकान से मिला हूँ, अभी नामजद होती है, लेकिन वहाँ पे भी अब लोकल लेवल पे वोट का हक मिल रहा है, और रफ्ता रफ्ता ऊपर तक जाएगा। ऐसा ही कतर में हुआ था, ऐसा ही बहरीन में हुआ था। तो कई और ममालिक में तो जमहूरियत को एक ग्लोबल कॉमन समझते हुए मुस्लिम ममालिक की गालिब अक्सरियत ने कबूल किया है। क्या अफ़गानिस्तान को इससे डिनाई कर सकते हैं? मेरा ख्याल है नहीं कर सकते, क्योंकि कोई भी फ़िक्र, ताकत के ज़ोर पे तो आप थोड़ी देर के लिए कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन अल्टीमेटली अगर एक मुंतशिर इकॉनमी हो, जंग की मुईशत हो, शहरियों के लिए रोटी और रोज़गार के मसाइल हों, ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस का आपने सेशन सुना है, वो सिचुएशन हो, तो कहत में कहते हैं कि लोग अकीदा भी भूल जाते हैं।
उस वक्त अकीदा रोटी बन जाता है। तो ऐसे चैलेंजेस से नबरद आजमा होने के लिए हमें चाहिए कि हम लोगों की आवाज़ सुने, ऐसा सिस्टम डिज़ाइन बनाएं जो ज़मीनी हक़ाइक़ के मुताबिक हो, कौम के तहज़ीबी तजर्बे से मेल खाता हो, और अल्टीमेट उसका नतीजा ये होना चाहिए कि लोगों को अच्छी ज़िंदगी मिले, अपने आप को, अपने हुनर, अपनी सलाहियतों को के इज़हार का मौका मिले। मुझे आपसे ये बातें करनी थी, शायद क्योंकि मैं ठहराव में इसलिए बात कर रहा था कि मुझे कोई भरपूर उम्मीद वाली बात करने की दलीलें मेरे पास तो कम से कम थी। अब शायद आपके सवालों से कोई मुझे हौसला मिले कि ऐन मुमकिन है मेरा तज्ज़िया गलत हो।